यकम मुहर्रम 1445 हिजरी का सूरज तुलू हो गया और क्योंकि अय्याम अज़ा का ये पहला रोज़ है तो अगर मैं आपसे कहूँ कि ये साल अहले बैत का साल है तो हर साल ही अहले बैत का साल होता है, लेकिन अगर मैं आपको एक बात चैलेंज से कहूँ कि ये साल अहले बैत का साल, ये साल 14 का साल है, तो आप शायद समझे कोई ये क्या बात हुई, हर साल ही 14 का साल होता नहीं। ये जो हिंसा है ना 1445, इसको ज़रा जोड़ के देख लीजिए। इधर 1 और 4 मिलाएं तो 5, उधर 4 और 5 मिलाएं तो 9, 9 और 5 को मिला लीजिए कितना बना 14, और जब 14 को 1 और 4 को मिलाओ फिर 5, फैला दो तो पूरा साल। यूँ तो हर सांस मोहम्मद वाले मोहम्मद के नाम है, लेकिन ये पूरा का पूरा साल इंतबास है अहले बैत की, और ये अलामत है कि अनकरीब वो 14वां नमूदार होने वाला है कि जो आकर अब्बास के अलम को काबे की दीवार पर, काबे की छत पर लहरा कर बताएगा कि ये हुकूमत 14 की है और 14 की रहेगी। तो मौजूए गुफ्तगू की तरफ आते हैं। मौजूए गुफ्तगू इन अय्याम अज़ा में और ख़ुसूसन इस अशरा मुबारका में यही होगा कि जिसका नाम है हुसैन और मक़सद हुसैन। ये मौजूए गुफ्तगू इन 10 मजालिस में इंशाअल्लाह इसी में हम आगे आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते रहेंगे। और क्योंकि फ़र्श कोई भी हो, असूल फ़र्श का ये है कि जब फ़र्श से उठें तो या हुसैन कहते हुए उठे। और अक्सर मैं ये बात जहाँ खामोशी से उठ रहा होता ना मजमा, वहाँ पे ताकीद से कहती हूँ कि जब फर्श से आप उठ रहे थे, कुर्सी से उठ रहे हो, तो अय्याम ये ऐसे हैं कि या हुसैन कहते हुए आप उठे। ये आदाब हैं, फर्श के आदाब हैं। तो मकसद यही है कि मौजू ऐसा हो कि जो समझ में आए, क्योंकि हुसैन वो है कि जो कायनात की समझ से बाहर है, कि जो जख्मों को खाकर अपने सर को सजदे से ना उठाए। कमाल है ना ये कि इंसानियत और बशरियत से बाला है ये सोच कि क्यों कर मुमकिन है कि जो जख्मों पर जख्म खा रहा हो और उसके बावजूद शुक्र इलाही करे, जिसकी जबान पर एक लहजे के लिए भी शिकवा न आए, वो हस्ती है मेरे मौला हुसैन। और क्योंकि मौजूए गुफ्तगू है हुसैन, मक़सद हुसैन, अंसारान हुसैन, तो अब मौजू के लिए जो आया मुबारका मैंने चुनी है वो सूरह अहकाफ की 15वीं आयत है, जिसमें परवरदिगार आलम, इसी आयत को हम आगे लेके आहिस्ता आहिस्ता बढ़े। और पहला जुमला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, व वसैनल इंसाना बिवलदिही एहसाना, कि हमने यानी परवरदिगार ने आलम ने, हमने इंसान को वसीयत की कि वो अपने माँ बाप के साथ भलाई करे, एहसान करे। तो मुझे बताइए, इंसान वो नहीं है जो मैं और आप, इंसान वो है जिसे अल्लाह कहे कि ये इंसान। देखिए लिबास बशरियत में दरिंदे हर तरफ फैले हुए हैं, अगर उनमें से आप किसी एक को भी कहें ना कि ये इंसान है तो मुश्किल है समझना। ऐसे में अगर खुदा किसी को पुकार कर कहे कि हमने इंसान को वसीयत की, तो समझना होगा कि वो कौन सा इंसान है कि जिसे खुदा इंसान कहने पर फख्र महसूस कर रहा है। और फिर सिर्फ फख्र नहीं कर रहा बल्कि वसीयत कर रहा है। और वसीयत भी कोई मामूली वसीयत नहीं है, वसीयत ये है कि अपने माँ बाप से भलाई करें। ये पहली आयत का पहला जुज़ है, इस आयत मुबारका का 15वीं आयत सूरह अहकाफ की पहला जुमला कि परवरदिगार आलम। शायद आपको गुफ्तगू थोड़ी मुश्किल लगे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब मजालिस मंजिलों पर जाएंगी तो आपको समझ आ जाएगा। इसी आयत मुबारका में परवरदिगार आलम कह रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, व वसैनल इंसाना बिवलदिही एहसाना हमलहु उम्मुहु कुरहा व फिसालहु कुरहा, यानी कि जिस वक्त वो शिकमे मादर में आया तो उसकी माँ गमगीन हुई, करहन कराही तकलीफ में मुब्तला हुई। और जैसे ही वज़ात कि जैसे ही वो वाज़े हुआ उसका हमल, यानी वो पैदा हुआ, उसकी माँ रोई। अब देखिए, अभी अगर मैं आपसे कहूँ कि फला मुल्क में मेरा रिश्तेदार रहता, तो आप कहेंगे उस मुल्क में तो बहुत सारे लोग रहते। फिर आप कहें फला शहर में, फिर आप कहें फला शहर में भी बहुत रहते। फिर आप बताएंगे भाई इलाका ये है,
پھر اس کے بعد مزید آپ کہیں گے کہ بھئی اس علاقے میں فلاں گلی میں وہ میرا عزیز رہتا ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ نا کہ بہت ساری شرائط لگائی. پہلے ملک کو اور کم کیا، شہر پہ لائے، شہر کو کم کیا، علاقے پہ لائے، علاقے کو کم کیا، گلی پر لائے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ہم کیسے سمجھیں کہ وہ کون سا انسان ہے کہ جسے اللہ وصیتیں کر رہا ہے، تو پھر اللہ ڈیفائن کر رہا ہے کہ میں کس کو نصیحت کر رہا ہوں، میں کس کو وصیت کر رہا ہوں. پروردگار عالم کہہ رہا ہے کہ ہم نے انسان کو وصیت کی کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ بھلائی کر. پھر آیت آگے بڑھی، حملہ امہ کرہا، کہ اس کی ماں اب حمل کے آتے ہی تکلیف میں مبتلا ہوئی، یعنی غمزدہ ہوئی، اور جیسے ہی وہ اس دنیا میں آیا ماں غمگین ہو. پھر اس کے بعد کہا وَحَمَلَهُ وَفِصَالَهُ 30 شَهْرًا، کہ جب اس کا مدت حمل اور مدت رضائی کل 30 مہینوں پر مشتمل ہے. اب اور واضح کر رہا ہے پروردگار، یعنی ماں کا حوالہ. پھر اس کے بعد کہا کہ وہ کل 30 ماہ میں دودھ بڑھائی بھی ہو گئی اور مدت حمل بھی مکمل ہو گیا. تو اب آہستہ آہستہ پروردگار عالم کہہ رہا ہے کہ پھر آگے بڑھ کر وہ انسان کامل ہوا، یعنی پروردگار عالم کہہ رہا ہے 40 برس کی عمر میں وہ انسان کامل ہوا، اور جیسے ہی کامل ہوا اس نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے بلند کیا اور کہا پروردگار عالم مجھے ان نعمتوں کا جو تو نے مجھے عطا کی اور ان نعمتوں کا جو تو نے میرے ماں باپ کو عطا کی، ان نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اور اس کے بعد کہا پروردگار عالم صرف مجھے عمل صالح پر قائم نہ رکھ، بلکہ میرے ساتھ ساتھ میری ذریت کو بھی عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرما. اور اس کے بعد اگلی دعا کہ بے شک میں توبہ کرنے والا اور مسلمین یعنی سر جھکانے والوں میں سے ہوں گا. پوری آیت. تو اب اتنی نشانیوں کے بعد بھی اگر انسان کو سمجھ نہ آئے تو سمجھ لیجئے کہ وہ صرف لباس بشریت میں ہے، ابھی اپنی انسانیت پر وہ کامل نہیں ہوا. اس لیے کہ یہ آیہ مبارکہ صرف اور صرف میرے مولا حسین کی شان میں نازل. کیوں؟ اس لیے کہ پہلی نشانی سے لے کے آخری نشانی تک سب سے بڑی نشانی وہ اس پوری آیت میں ساتھ سمیٹ کے لے لینا، جو میں آپ کو سمجھے آج ہم اسی موضوع پر گفتگو کرنے کہ جس کا مدت حمل سے لے کر دودھ بڑھائی کا عرصہ کل 30 مہینے ہے. اور کیونکہ میری مائیں بہنیں بیٹھی ہیں، جوان بچیاں بھی موجود ہیں، سب کو معلوم ہے کہ بچہ شکم مادر میں 9 ماہ تک رہتا ہے اور اس کی دودھ بڑھائی ہے 2 سال یعنی 12 مہینے. اب اگر 12 مہینے اور 9 مہینے جوڑ لیے جائیں تو وہ 30 مہینوں سے زیادہ ہی بنتے ہیں. تو اب یہاں کون ہے کہ اگر 2 سال مدت بڑھائی ہے تو پھر کون سا بچہ ہے کہ جو فقط 6 ماہ تک اپنی ماں کے شکم میں رہا ہو. تاریخ نے بتایا کہ فقط 2 بچے ہیں کہ جو شکم مادر میں 6 ماہ تک رہے. ایک یا تو حضرت یحییٰ یا حضرت عیسیٰ اور دوسرے ہے میرا مولا حسین. یہ 2 بچے ہیں جو اپنی ماں کے شکم میں فقط 6 ماہ کے لیے رہے ہیں. تو اب مجھے ایمان سے بتائیے کہ اگر یہ آیت کسی اور طرف اشارہ کر رہی ہوتی تو ہم دیکھیں گے کہ عیسیٰ وہ نبی ہے کہ جسے اللہ نے اولاد سے نوازا ہی نہیں ہے. اور قرآن کی آیت یہ کہہ رہی ہے کہ وہ صرف اپنی دی ہوئی نعمتوں پر شکر گزار نہیں ہونا چاہتا، بلکہ خدا سے یہ عرض کر رہا ہے پروردگار میری اولاد میں بھی اس عنصر کو منتقل کر، عمل صالح کو منتقل کر. تو پتا چلا کہ یہ آیہ مبارکہ فقط اور فقط میرے مولا حسین کی شان میں نازل ہوئی. قرآن کی آیات کو بیان کرنا ذرا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے کیونکہ موضوع خشک ہو جاتا ہے، لیکن کوشش یہ ہوتی ہے کہ آسان لفظوں میں بیان کر دیا جائے. اور یہ جو میں نے آیہ مبارکہ آپ کے سامنے بیان کیا نا، اس کی ایک فضیلت بھی میں آپ کو بتا دوں کہ سورہ احقاف آیت نمبر 15 یہ وہ آیہ مبارکہ ہے کہ اگر مسلسل اس آیہ مبارکہ کا ورد کیا جائے تو اولاد نیک و صالح ہوتی ہے. یعنی بری عادات بھی اگر بچے میں ہیں تو وہ اس آیت کے لیے پابندی نہیں کتنا پڑھیں، بس تواتر سے پڑھیں، جب دل چاہے پڑھیں، صبح شام پڑھیں، اٹھتے بیٹھتے پڑھیں، تو اولاد نیک و صالح شمار ہوگی.
اپنے اس کے عمل ٹھیک ہو جائیں گے. تو جس آیت کی تلاوت کا اثر یہ ہو, مجھے ایمان سے بتائیے, جس بندہ خدا نے ہاتھوں کو بلند کر کے اپنی ذریت کے لیے دعا مانگی ہوگی, تو پروردگار عالم نے, جسے خدا پروردگار عالم انسان کہہ رہا ہے, وہ کس بلندی پر اولاد ہوگی. کوئی علی اکبر بن کے ظاہر ہوتی ہے, کوئی علی اصغر بن کے ظاہر ہوتی ہے, کوئی سکینہ بن جاتی ہے, تو کوئی فاطمہ صغریٰ بن جاتی ہے. تو ایسی دعا کیا کر رہا ہے وہ بندہ خدا کے پروردگار عالم, مجھے توبہ میری قبول کر اور میرے سر کو اپنے سامنے سر تسلیم خم کرنے کی توفیق دے. تو اب اگر حسین یہ دعا کرے کہ مجھے سر تسلیم کرنے کی دعا کرے پروردگار عالم سے, تو قبولیت کیا ہے کہ خدا قبول اس طرح کرے کہ اے حسین تو سر تسلیم کر کے تو دیکھ, ہم قیامت تک تیرا سر سجدے میں جھکائے رکھیں گے. وہ ہستی ہے جس کے لیے پروردگار عالم کہہ رہا ہے کہ ہم نے اسے وصیت کی. آج صرف پہلا جملہ کہ وصیت کی پروردگار عالم نے کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرو. کون سے ماں باپ؟ جس ماں کا نام فاطمہ ہو, جس باپ کا نام علی ابن ابی طالب ہو, اس پر حسین جیسا احسان کرے گا, حسین جیسا بھلائی کرے گا, تو مجھے ایمان سے بتائیے کہ وہ بھلائی کس معیار کی ہوگی کہ اس کے ساتھ بھلائی کی جائے. کہ ایک بیٹی ہے محسنہ اسلام کی, ایک بیٹا ہے محسن اسلام کا, کہ جو خود محسنین کے بیٹے ہوں, جو خود محسنین کی اولاد ہو, ان کے لیے اللہ کہہ رہا ہے اے حسین تو کچھ ایسا کر کہ جو تیرے ماں باپ کے لیے بھلائی ہو, جو ماں باپ پر احسان ہو. دیکھیے یہ شرعی حکم ہے کہ انسان اپنے ماں باپ کا اجر ادا نہیں کر سکتا. ماں باپ کو چھوڑیے, ماں کی ایک کروٹ کا حدیث رسول ہے کہ ماں کی ایک کروٹ جو رات کو کسی پہر میں تمہاری خاطر لیتی ہے, اس کا اجر ادا نہیں ہو سکتا. یہ عام ماں کی بات ہے, میری اور آپ کے جیسی ماؤں کی بات ہے. یہاں پر یہ بھی فرق نہیں ہے کہ حسینی ماں ہے یا یزیدی ماں ہے, ماں ہے. اس کی ایک کروٹ کا بدلہ اولاد چکا نہیں سکتی ہے. اور پھر اگر ماں ہے فاطمہ زہرا جیسی, اور ماں بھی وہ ہو کہ جس نے اپنی گود میں حسین کو سلا کر چکیوں کو اس طرح پیسا ہو کہ ایک جنبش بھی بدن میں آئے نہ کہ کہیں میرا بیٹا نیند سے جاگ نہ جائے. یہ ہے فاطمہ کا چکی پیسنے کا انداز کہ جس سے حسین کے بدن کو لغزش نہ آئے, اس طرح فاطمہ نے چکیوں کو پیسا ہے. مومنات میں زیادہ لمبا وقت نہیں لوں گی کیونکہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے توفیقات میں اضافہ کرے کہ صبح سے آپ یہاں پر اس لمحے تک آ گئی ہیں, اور انشاءاللہ ابھی آخر تک رات تک مجالس کا سلسلہ جاری ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو میرے مولا امام حسین کے خاک شفا کے صدقے میں شفا یاب کرے, اور جو بیمار ہیں خصوصاً ان کو میرے مولا صحت کاملہ عطا فرمائے, اور میری وہ بہنیں جو فرش کی زینت ہے میرے مولا ان کو طاقت اور ہمت عطا فرما کہ اسی طرح فرش کی زینت بنتی رہیں. تو اب بس آخری جملہ اور اس کے بعد میری مجلس تمام ہو جائے گی کہ جہاں ماں فاطمہ زہرا جیسی ہو اور باپ وہ ہو کہ جس کی ذوالفقار پر پوری کی پوری تاریخ اسلام رقم ہو, کہ جس کے باپ کے ابرو کے اشارے پر کافر ہاتھ جوڑ کر کلمہ اسلام پڑھ رہے ہوں, وہ باپ اور وہ ماں, ان پر خدا کہہ رہا ہے کہ کچھ ایسا ہو کہ جو تم اپنے ماں باپ پر احسان کا لفظ ہے, احسان کا لفظ ہے, بھلائی نہیں احسان کا لفظ ہے. اور احسان وہ ہے کہ جو ایمان سے بھی بلند ہے. ایمان کا درجہ یاد رکھیے, ایمان کا درجہ نیچے ہے, احسان کا درجہ بلند ہے. اور حسین کو خدا کہہ رہا ہے اپنے ماں باپ کے ساتھ احسان کرو. تو مجھے ایمان سے بتائیے وہ کون سا احسان ہے کہ جو حسین کو انجام دینا ہے, جو ماں باپ کے ساتھ بھلائی کا درجہ رکھتا ہو. وہ لمحہ ہے کہ جس وقت میرا مولا حسین آغوش رسالت میں آیا اور جبرائیل امی پیغام لے کر آئے, تو پیغام تو آ گیا تھا, لیکن شرط یہ ہے کہ جبرائیل نے کہا اے اللہ کے رسول, پروردگار عالم نے آپ کے لیے پیغام بھیجا ہے کہ جب تک آپ کی بیٹی فاطمہ زہرا راضی نہیں ہوگی, حسین اپنی معراج کو حاصل نہیں کر سکتا. یہی ہے نا کہ گود میں سیدہ کو دینے کے بعد رسول نے کہا کہ اے میری لاڈلی, پیغام پروردگار عالم کی طرف سے ہے, لیکن کیونکہ تو راضیہ و مرضیہ ہے,
जब तक आपकी रजा शामिल नहीं होगी हुसैन कामिल नहीं हो सकता, हुसैन अपनी शहादत की उस मेराज पर नहीं पहुंच सकता। उस वक्त मेरी शहजादी ने कहा था, ए मेरे आका और मौला, ए बाबा जान, मैं अल्लाह और आपके रसूल, आप जैसे रसूल की रजा पे राजी हूँ। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ने, अगर मैं राजिया और मर्जिया हूँ तो मैं आपके और अल्लाह की हर रजा पे राजी। तो ऐसी रजाएं लेकर हुसैन चले हैं, और किस तरह चले हैं कि कब्र रसूल पर कहा कि बाबा नाना जान, वो वादा वफा कर रहा हूँ कि जो आगोश में लेकर आपने मेरी माँ से लिया, ये है वो एहसान कि जिसको चुकाने के लिए हुसैन सफ़र पर तैयार है। 28 रजब, क्योंकि ये पुरसा ज़्यादा नहीं होता, इसलिए यही ख्वाहिश होती है कि एक रोज़ ये बयान कर दिया जाए कि मेरा मौला किस कल्ब के साथ, किस कर्ब के साथ, किस मुसीबत के साथ मैदान में जाने के लिए तैयार हो रहा है। आप सुन रहे हैं, सुबह से सुन रहे हैं। अल्लाह ताला आपकी आंखों के आंसुओं को सदा सलामत रखे। ये वो आंसू हैं कि जिसकी कीमत सिर्फ और सिर्फ एक ही हस्ती जानती है, और हुसैन किस तरह से रुखसत होंगे ये सिर्फ आपको ज़ैनब बताएगी। कि जो मेरी बीवी बयान कर रही है कि जब मेरे भैया ने कष्ट किया, इरादा किया सफ़र पर जाने का, उस वक्त मेरे भैया का आलम ये था कि मैं देखती थी कभी दोपहर में कब्र ज़हरा पर जाते हैं, कभी रात में कब्र रसूल पर जाते हैं। बीवी कहती है इधर हुक्म दिया अब्बास तैयारी करो, उधर मेरा मौला बार बार कब्र रसूल पर जा रहा है, बार बार कब्र सैयदा पर जा रहा है। कौन जा रहा है? फातिमा का लाल। बीबी कहती है जब 27 रजब की रात आई ना, जिस सुबह को हुसैन अपने मुख्तसर से काफिले को, घर को वीरान करके जाने वाले हैं, बीबी कहती है रात की तारीकी में मैं अपने भैया के हमरा माँ की कब्र पर गई। मैंने देखा जैसे ही मेरा भैया जन्नतुल बकी के दरवाजे से दाखिल हुआ, हुसैन ने अपने आप को गिराया और इस तरह चलता हुआ माँ की कब्र पर आया कि जिस तरह एक छोटा बच्चा घुटनियों के बल चलता हुआ माँ की आगोश में आता। हुसैन ने अपने आप को ज़हरा की कब्र पर मस किया, अपने पाँव फैलाकर, अपनी बाहों को फैलाकर कहा अम्मा अम्मा मेरे साथ चलोगी या मुझे कब्र में लोगी? मुझे यकीन है ज़हरा की आवाज आई होगी, ऐ मेरे लाल फातिमा का वादा है करबला पहुंचने से पहले ज़हरा तेरी मंजिल पर तुझे मिलेगी। बस अज़ादारों, हुसैन ने काफिला तैयार किया, मामूली काफिला नहीं है। जहाँ काफिले की आखिरी मंजिलों पर तारीख ने लिखा है 80 ऊंट, जो मकाम सालबिया है ना, जहाँ से मेरे मौला ने पानी का आखिरी जखीरा जमा किया था ना, वो मेरा 80 ऊंट तो वो थे कि जहाँ मेरे मौला ने इजाफी जखीरा किया है पानी का। अब पता चला आपको कि हुसैन कितना बड़ा काफिला लेकर जा रहे हैं। इतना बड़ा काफिला था कि जिस वक्त मेरा मौला हुसैन मदीने की गलियों से बनी हाशिम, मोहल्ला बनी हाशिम से निकल कर जा रहा था ना, पूरा मोहल्ला बनी हाशिम वीरानी और सन्नाटे का समा पेश कर रहा था। किस तरह चलो, आवाज दी अब्बास सामान तैयार है। हयाजादारों, एक एक ऊंट पर सामान लगाने के बाद जब बारियां आई ना बीबियों की, हाय ज़ैनब, आपको अभी नहीं समझ आएगा, आपको ये जुमले तब समझ आएंगे जब मदीने की हदूद में दाखिल होने से पहले मेरी मजलूमा बीबी ने कहा होगा सैयद सज्जाद मुझे इतना बता दे मैं इस मदीने में दाखिल कैसे हूँ कि जिस दरवाजे पर फकत रुखसत करने के लिए हजारों ने हमें रुखसत किया था। सैयद सज्जाद बस इतना बता दे, मुझे रुखसत करने हजारों आए थे जो अब्बास की शमशीर को देखकर दूर दूर बैठते थे। मुझे इतना बता दे वो अब्बास कहाँ है? बस आखिरी
जिस वक्त सब बीवियां नाकों पर सवार होने के लिए दहलीज ज़हरा पर पहुंची ना, एक मनादी ने निदा दी, ऐ लोगों अपने मुंह फेर लो, अली की बहू बेटियां अपने अपने नाकों में सवार होने आ रही है। मगर मैं क्या करूं, एक लम्हे के लिए मैं ज़हरा के घर के अंदर लेकर जाऊंगी जहां एक 7 बरस की बच्ची है जो बार बार देख रही है, अम्मा अम्मा क्या मेरा नाम नहीं है, बीबी अम्मा क्या मेरा नाम नहीं है। इमाम नाम बता रहे हैं, एक एक का नाम है, यहाँ तक कि 18 रोज का अली असगर नाम लिखा है। कहा अम्मा अम्मा अली असगर को ही छोड़ जाओ। अम्मा कोई 18 दिन के बच्चों को भी इस तपती धूप में मुसाफिरत में लेके जाता है। हयादार और रुबाब बच्ची को अली असगर को गोद में दिया फातिमा सुगरा की, और देने के बाद और जब थोड़ी देर के बाद कहा ना, ऐ मेरी लाडली अम्मा से रुखसत का वक्त आ गया, ला अली असगर को आगोश में दे दो। न जाने सुगरा ने भाई से क्या कहा, सुगरा ने न जाने क्या लफ्ज कहे, हुमा कर फातिमा सुगरा की गोद में अली असगर अटकेलियां कर रहा है, ना माँ की गोद में जा रहा है, ना फूफी की गोद में जा रहा है। हाय आज़ादारों, एक जुमला जो आपको रोज़े आशूर समझ में आएगा, हुसैन ने न जाने अली असगर के कान में आकर क्या कहा कि जिसके बाद फातिमा सुगरा की गोद से निकलकर हुसैन की गोद में जाते हुए अली असगर ने मुस्कुरा कर कहा होगा, ऐ मेरी बहन कुर्ते भिजवा देना, अब तेरा भाई लौट करना आएगा। अला लानतुल्लाह अलल कौम ज़ालिमीन। परवरदिगार आलम हमारी दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाना। ऐ मेरे परवरदिगार आलम, तू बेहतर जानता है, तू नियतों को जानता है। इस फर्ज पे आने वाली एक भी मेरी बहन इस लालच में नहीं आई है कि यहाँ से हम माल व ज़र लेकर जाएंगे, यहाँ से हम दौलत लेकर जाएंगे। मौला हमें मारिफत अता फरमा, या मेरे मौला मकसद इमाम हुसैन की मारिफत अता फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार आलम हमें इस फर्श की ज़ीनत बनाओ। ऐ मेरे परवरदिगार आलम फर्श पर बैठी मेरी बहनों को ज़िंदगी और सेहत अता फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार आलम मेरी बहन जिस मोहब्बत और खुलूस से इस फर्श अज़ा का एहतमाम करती है मेरे मौला, और जिस जिस मोमिना ने अपने घर में एहतमाम किया है, या जनाब ज़हरा अपने पुरसों को कबूल कीजिएगा। ऐ मेरी बीवी, वो बीवी जो मुहर्रम का चांद देखते ही जन्नतुल बकी से उठती है, उठकर शाम में जाती है, शाम से कहती है ज़ैनब महमल आ गया। ऐ मेरी लाडली खून आलूद चाँद आसमान पे नमूदार हो गया। ज़ैनब रो के कहती है अम्मा अम्मा इंतजार कीजिए। दोनों बीबियां सर पे खाके करबला को डालकर एक जिंदान के दरवाजे पर आकर कहती है सकीना उठो,